पाकिस्तान का बिला इश्तियाल जारियत पर अफगानिस्तान को दंदान शिकन जवाब। दर्जनों अफगान फौजी और फितना अल खवारिज के अरकान हलाक। तालिबान मुतादिद लाशें छोड़कर फरार। पाकिस्तान का अफगान बॉर्डर पर 19 पोस्टों पर कब्जा। पाकिस्तानी परचम लहरा दिए गए। कई मिलिट्री कैंप्स भी तबाह। अफगानिस्तान की पाकिस्तान से जवाबी कार्रवाई रोकने की दरखास्तें। अफगान फोर्सेज ने अंगूर अड्डा, बाजौड़, कुरम, दीर, चतराल और बाराम चाह पर बिला जवाज फायरिंग की। इश्तियाल अंगेजी का मकसद खवारिज की तश्कीलों को सरहद पार करवा कर पाकिस्तान में दाखिल कराना था। पाक फौज ने फौरी और शदीद रद्द-ए-अमल देते हुए मुतादिद अफगानी पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। दाइश और खवारिज के दहशतगर्द ग्रुप्स के कैंप्स भी तबाह। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दाइश और खारजी ठिकानों को निशाना बनाने के लिए फ़ज़ाई वसाइल और ड्रोन्स का भी इस्तेमाल किया गया। जारहाना कार्रवाई ऐसे वक्त में की गई जब अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा भारत के सरकारी दौरे पर मौजूद हैं। पाकिस्तान की भरपूर कार्रवाई से तालिबान का दुरानी कैंप 2 और गज़ाली हेडक्वार्टर मुकम्मल तबाह। 50 से ज़ायद अफगान फौजियों और खारिजियों की हलाकतों की इतलात। बरामचा सेक्टर में अफगानी शहीदान पोस्ट, जबकि अफगानी दौरान मेला और तुकमान जई कैंप्स भी तबाह। खरलाची सेक्टर में अफगानी पोस्ट और खरचर फोर्ट को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक खरचर फोर्ट फितना अल खवारिज का मरकज था। कई अफगान फौजियों के सरेंडर करने की वीडियोज़ भी सामने आई हैं। अफगानिस्तान का मनोजबा कैंप बटालियन हेडक्वार्टर 1 और 2 मुकम्मल बलिया मेट हो गए। कुरम में अफगान पोस्ट तबाह होने की वीडियो जारी। अफगान टाली पोस्ट तबाह। दौरान मेला और तुर्कमान जई कैंप्स भी निस्तो नाबूद कर दिए गए। पाक फौज ने अफगान जडोसर और कन्नड़ पोस्ट भी मलिया मेट कर दी। पाक फौज के मौसर जवाब से लियोबंद, किला अब्दुल्ला सेक्टर में अफगानी पोस्ट मुकम्मल तबाह हो गई। चागी के करीब अफगान दहशतगर्दों पर पाकिस्तानी फोर्सेस के कड़े वार। कई अफगान दहशतगर्द हलाक और चेक पोस्टें उड़ा दी गई। चतराल के करीब अफगानिस्तान की पोस्ट तबाह हो गई। पाकिस्तान की जानिब से आर्टिलरी टैंकों। सदर वज़ीर आज़म का अफगानिस्तान को भरपूर जवाब देने पर पाक फौज को खिराज तहसीन। अफगान फोर्सेस की इश्तियाल अंगेजियों की मजम्मत। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान अपनी कौमी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क के दिफा पर हर चीज़ मुक़द्दम है। हर इश्तियाल अंगेजी का भरपूर और मौसर जवाब दिया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि अफवाज पाकिस्तान और शाहीनों ने बुज़दिल दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का अफगान जारियत का दलीरी से जवाब देने पर पाक फौज को खिराज तहसीन। कहा अवाम अपनी बहादुर अफवाज के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं। कब्जे में ली गई अफगान पोस्टों के अंदरूनी मनाजिर सामने आ गए। वीडियो में अफगान फौजियों के यूनिफॉर्म्स और छोड़े गए हथियार देखे जा सकते हैं। बेशतर अफगान तालिबान पोस्टें खाली छोड़कर भाग गए। तालिबान सिपाही की खुद को पाक फौज के सामने सरेंडर करने की वीडियो भी सामने आ गई। वीडियो में अफगान तालिबान को पाक फौज के सामने सरेंडर करते देखा जा सकता है। पाक फौज ने अंगूर अड्डा में अफगान पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया। पाक फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पर कब्जा जारी। अफगानिस्तान को ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। हिंदुस्तान की तरह अफगानिस्तान को भी मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी इलाकों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की मजम्मत। कहा अफगानिस्तान आग और खून का जो खेल खेल रहा है इसके ताने बाने हमारे अजली दुश्मन से मिलते हैं। अफगान फोर्सेस की शहरी आबादी पर फायरिंग बैन अल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तानी फोर्सेस ने फौरी जवाब देकर साबित किया कि इश्तियाल अंगेजी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अवाम बहादुर मुसल्लह अफवाज के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं। सऊदी अरब, ईरान और कतर का पाक अफगान सरहदी झड़पों पर इजहार तशवीश। दोनों ममालिक से तहम्मुल, सब्र और बातचीत के जरिए मसले को हल करने की अपील। सऊदी वजारत खारजा का कहना है कि खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए कशीदगी कम करना जरूरी है। ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान इस्तेहकाम पूरे खित्ते के लिए मुफीद है। कतरी वजारत खारजा ने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खित्ते के अमन पर मनफी असर डाल सकती है। अफगान जारियत और पाकिस्तानी रद्द-ए-अमल को पाक अफगान आवाम के दरमियान जंग ना समझा जाए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि यह जंग अफगानिस्तान में मौजूद भारत परस्त शरपसंद अनासिर के खिलाफ है। अफगान जारियत मुबैना तौर पर भारतीय माली मुआवनत से की जा रही है। पाकिस्तान का जवाबी हमला सिर्फ दहशतगर्दों के ठिकानों, तरबियती मराकज़ और इन अनासिर पर होगा जो पाकिस्तान के खिलाफ जंग को हवा दे रहे हैं। पाकिस्तान अफगान आवाम या अवामी मकामात को निशाना नहीं बनाना चाहता।
قبائلی عوام کا افغانستان سے دراندازی کرنے والے دہشت گردوں کے خلاف ہتھیار اٹھانے کا اعلان۔ پشتو میں آڈیو پیغام میں کہا کہ افغان دہشت گردوں کے خلاف ہم پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وطن کا دفاع ہم پر فرض ہے اور ہم اس کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ پہلے بھی دہشت گردوں کو سبق سکھایا تھا اور اب بھی سبق سکھائیں گے۔ پاک فوج کے ساتھ مل کر ان کی نسلیں تباہ کر دیں گے۔ یہ وطن ہمارا ہے اور اس کا دفاع ہمارا فرض ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کہتے ہیں کہ افغانستان کسی الزام میں نہ ہے، پاکستان یہی پہاڑ طالبان کے سر پر توڑ دے گا۔ افغانستان کی بلا اشتعال کارروائی پر پاکستان نے ابھی چند اہداف نشانہ بنائے۔ محتاط کارروائی افغانستان کے لیے سبق ہے۔ برطانیہ، سوویت یونین اور امریکہ کو ہرانے کی باتیں کرنے والے حقیقت سے لا علم ہیں۔ افغانستان نہ بھولے، پاک فوج نے بھارت کو ناکوں چنے چبوائے تھے۔ ایٹمی طاقت بھارت کو 6 گھنٹے میں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا تھا۔ پاکستان نے افغان قوم کو ہر مشکل میں مدد فراہم کی، جواب میں کبھی خیر نہیں ملی۔ سابق وفاقی وزیر سعد رفیق نے افغان عوام کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہم آپ سے قطعاً لڑنا نہیں چاہتے اور یاد رکھیں کہ ہم امریکہ، برطانیہ یا روس نہیں ہیں۔ ہم ہزاروں میل دور سے نہیں آئے۔ ہمیں آپ کی سرزمین کے 1 انچ پر قبضہ نہیں کرنا، لیکن اپنی سرزمین پر ہونے والے حملے ہر حال میں روکنے ہیں۔ ہمارے تمام سیاسی اور عسکری ادارے افغانستان کو امن اور استحکام کا گہوارہ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن جواب میں ایسی ہی گرمجوشی درکار ہے۔ جیئیں اور جینے دیں۔ پاکستان کا بھارت افغان مشترکہ اعلامیے کے نکات پر تحفظات کا اظہار۔ افغان سفیر کو طلب کر کے افغان نگران وزیر خارجہ کا دہشت گردی سے متعلق بیان کو حقائق کے منافی قرار دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق جموں و کشمیر کو بھارت کا حصہ قرار دینا اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے۔ مشترکہ بیان کشمیری عوام کی قربانی اور حق خود ارادیت کی جدوجہد کے منافی قرار۔ آزاد جموں کشمیر کے عوام افغان فورسز کو منہ توڑ جواب دینے پر پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کہتے ہیں کہ پاک فوج نے افغان فورسز کو بھرپور جواب دیا۔ قوم کو اپنی مسلح افواج پر فخر ہے۔ بھارت پر پراکسی وار کے ذریعے خطے کے امن کو داؤ پر لگانا چاہتا ہے۔ مسلح افواج پاکستان ہر طرح کی جارحیت کا جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ مذہبی جماعت کے اجتماع اور پنجاب میں امن و امان کی خراب صورتحال پر مولانا فضل الرحمان متحرک۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ سے ٹیلی فونک رابطہ، معاملے کو خوش اسلوبی اور افہام و تفہیم کے ساتھ مل بیٹھ کر حل کرنے کی درخواست۔ کہا ملکی حالات تصادم کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ لاہور سے اسلام آباد موٹر وے M2 اور پشاور سے اسلام آباد M1 موٹر وے ٹریفک کے لیے کھول دی گئی ہیں۔ لاہور شہر میں رکاوٹیں موجود، راولپنڈی اور اسلام آباد میں موبائل انٹرنیٹ سروس جزوی طور پر بحال۔ اسلام آباد ایکسپریس وے بھی جزوی کھول دی گئی ہے۔ 9th ایونیو سے ڈبل روڈ کو ملانے والا راستہ جزوی طور پر بحال۔ فیض آباد مری روڈ سے فیض الاسلام تک ٹریفک مکمل بند، جگہ جگہ کنٹینرز اور رکاوٹوں سے معاملات زندگی بری طرح متاثر۔ میٹرو سروس اور کاروباری مراکز بند، مریضوں کا اسپتال پہنچنا مشکل ہو گیا، کئی شادیاں رک دی گئی ہیں۔ ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کا رش بڑھ گیا ہے۔ نئے وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس کل طلب۔ کاغذات نامزدگی آج دوپہر 3 بجے تک جمع کروائے جائیں گے۔ اسکروٹنی کے بعد شام 5 بجے امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کی جائے گی۔ اپوزیشن جماعتوں کا وزارت اعلیٰ کے لیے متفقہ امیدوار لانے پر اتفاق۔ JUI کے پارلیمانی لیڈر مولانا لطف الرحمان کو میدان میں اتارنے کا امکان۔ اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد گورننگ امیدوار کے طور پر کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی الیمین گنڈاپور کا استعفیٰ ملنے کی تصدیق۔ فوری منظوری سے معذرت کر لی، معاملے پر حتمی آئینی رائے اور مشاورت کے لیے کل قانونی ٹیم کو طلب کر لیا۔ کہا اتوار کے باعث گورنر ہاؤس کا قانونی عملہ دستیاب نہیں۔ پیر کو استعفے سے متعلق آئینی تقاضوں، ممکنہ پیچیدگیوں اور آئندہ کے لائحہ عمل پر غور کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کوئی ماتحت افسر نہیں، گورنر کو استعفے کی منظوری دینی ہوگی۔ سیکریٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کی پریس کانفرنس، کہا کہ کل خیبر پختونخوا اسمبلی کے اجلاس میں نئے قائد ایوان کا انتخاب ہوگا۔ سہیل آفریدی پر عزم نوجوان ہیں اور صوبے کو نئے جذبے کے ساتھ آگے بڑھائیں گے۔ ہم دہشت گردوں کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں رکھتے، دعا ہے کہ صوبے میں خون ریزی کا خاتمہ ہو جائے۔ مظفر گڑھ میں سیلاب نے نقصانات کی تاریخ رقم کر دی۔ لاکھوں ایکڑ رقبہ سیلاب کی نظر، لاکھوں لوگ بے گھر اور ہزاروں لوگوں کے مکانات بھی سیلاب کی لپیٹ میں آ گئے۔ سیلاب متاثرین کا حکومت سے فوری سروے مکمل کروا کر امداد فراہم کرنے کا مطالبہ۔